हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। आज हम डिस्कस करेंगे कॉमन एडिटिव्स फॉर बेवरेजेस के मशरूबात की तैयारी के अंदर कौन कौन से एडिटिव्स जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जी, एडिटिव्स क्या होते हैं। एडिटिव्स आर दो सब्सटेंसेस विच आर इंटेंशनली added into the food to enhance the shelf life and reduce the wastage of food is known as additives. Additives ऐसे कीमियाई मरकबात होते हैं जो कि इंटेंशनली खुराक में शामिल किए जाते हैं ताकि खुराक की प्रोसेसिंग, उसकी शेल्फ लाइफ और उसकी क्वालिटी को जो है वो बढ़ाया जा सके। ऐसे तमाम कीमियाई मरकबात को हम एडिटिव्स कहेंगे। मिसाल के तौर पे शुगर, साल्ट, कलर, फ्लेवर्स, दीज आर ऑल एक्ट एज एडिटिव्स। तो एडिटिव्स जो होते हैं ये इनके डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। इनको खुराक के अंदर मुख्तलिफ मकासद के लिए शामिल किया जाता है। सबसे इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ यूजिंग एडिटिव वो ये है कि इट इंक्रीज द शेल्फ लाइफ ऑफ फूड। एडिटिव्स आर यूज टू इन्हांस द क्वालिटी ऑफ फूड्स। इसके अलावा एडिटिव्स जो होते हैं ये खुराक की जो है वो फिज़िकल करैक्टरिस्टिक्स को इम्प्रूव कर देते हैं। एंड लास्टली इट इंक्रीज द शेल्फ लाइफ ऑफ फूड्स। ग़िज़ाई वैल्यू इसकी वजह से जो है वो बढ़ जाती है और इसके अलावा इट रिड्यूस द वेस्टेज ऑफ फूड ड्यूरिंग द प्रोसेसिंग, यानी वेस्टेज को कम कर देते हैं। तो अब हम चंद एक एग्जांपल्स लेते हैं एडिटिव्स की, उनको डिस्कस करते हैं जी। सबसे पहले बात करते हैं एसिड्स। एसिड्स जो होते हैं ये बतौर एडिटिव्स खुराक के अंदर दो फंक्शन परफॉर्म करते हैं। ये खुराक की एसिडिटी को इंक्रीज़ कर देते हैं जिससे खुराक का जायका बेहतर हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप ऑरेंज जूस बना रहे हैं तो उसके दौरान हम एसिडिटी को इंक्रीज़ करने के लिए सिट्रिक एसिड का यूज़ करते हैं। और दूसरा, एडिटिव्स खुराक को महफूज करने के अंदर भी अपना रोल अदा करते हैं क्योंकि एसिडिटी इंक्रीज़ होने की वजह से जो है वो माइक्रोबियल ग्रोथ जो है वो कम हो जाती है। फास्फोरिक एसिड को कोला ड्रिंक के अंदर पीएच को कम करने और टेस्ट को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जूसेस वगैरह जो हैं उनके अंदर भी जो है वो सिट्रिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है, उससे उनकी एसिडिटी को स्टैंडर्डाइज किया जाता है। और हम इसके अलावा डिफरेंट एसिड्स यूज़ करते हैं, मसलन मैलिक एसिड हो गया, टाटारिक एसिड हो गया या सिट्रिक एसिड्स वगैरह। ये सारी एसिड्स की एग्जांपल्स हैं जो कि बतौर एडिटिव्स यूज़ किए जाते हैं। सेकंड, हमारा जो इम्पोर्टेंट एडिटिव है जो कि बेवरेज की प्रोडक्शन के अंदर यूज़ हो रहा है वो शुगर एंड स्वीटनर्स। शुगर जो है ये बतौर एडिटिव्स जूसेस और मशरूबात के अंदर टेस्ट को स्वीट बनाने के दौरान जो है इसको इस्तेमाल किया जाता है। बेवरेज की प्रोडक्शन के अंदर वन ऑफ द मोस्ट हाईली यूजेबल एडिटिव्स जो कि हम इस्तेमाल करते हैं बनाने के दौरान मशरूब। तो एडिटिव्स मशरूब को, ये वाला एडिटिव्स मशरूब को मीठा करने के लिए इस्तेमाल करता है और इसके साथ साथ थोड़ी सी विस्कोसिटी को भी जो है वो इंक्रीज़ कर देता है। शुगर के अलावा हम और भी बहुत सारे स्वीटनर्स यूज़ करते हैं, मसलन ग्लूकोज हो गया, इसके अलावा आर्टिफिशियल स्वीटनर्स हो गए, साइक्लामेट, सुक्रालोज, स्टीविया वगैरह जो है वो इनका इस्तेमाल करके हम अपने मशरूबात को मीठा भी करते हैं और ज़ीरो कैलोरिक भी बनाते हैं। तो स्वीटनर का इस्तेमाल करके मशरूब की क्वालिटी को बेहतर किया जा सकता है। तो सुक्रोज,
glucose, stevia, these are the example of additives. نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں جی کلرز اینڈ فلیورس. کلر اینڈ فلیورز دیز آر موسٹ پاپولر ایڈیٹیوز یوزڈ ان دی پروڈکشن آف بیوریجز. کلرز جو ہوتے ہیں یہ دو قسم کے ہوتے ہیں, آرٹیفیشیل فلیورس اینڈ نیچرل کلر, آرٹیفیشیل کلرز اینڈ نیچرل کلرز. تو قدرتی رنگوں میں کیرمل کلر جو ہے وہ سب سے زیادہ بیوریج کی پروڈکشن کے اندر استعمال ہوتا ہے, اور موسٹلی یہ کوکا کولا اور پیپسی کولا کی تیاری کے اندر جو ہے ان کو استعمال کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو آرٹیفیشل کلرز ہیں ان میں راسبیری ریڈ, لائم یلو, ٹاٹرازائنز, دیز آر دا کلر وچ آر یوز ان دی پروڈکشن آف ڈفرینٹ بیوریجز. اس کے علاوہ فلیورز بھی دو طرح کے ہوتے ہیں, آرٹیفیشیل فلیورز اینڈ نیچرل فلیورز. تو بیوریج انڈسٹری کے اندر موسٹلی جو ہے وہ آرٹیفیشیل فلیورز کا استعمال کیا جاتا ہے. آرٹیفیشیل فلیورز میں اسٹرابری کا فلیور ہو گیا, آم کا, سیب کا فلیور وغیرہ, یہ سارے فلیورز جو ہیں یہ یوز کیے جاتے ہیں بیوریج کی پروڈکشنز کے اندر. نیکسٹ ہے جی بینزوئک ایسڈ. Benzoic acid, it act as a preservative and used for the preservation of different products. Benzoic acid مختلف قسم کی بیریز اور پلمس کے اندر جو ہے وہ نیچرلی پایا جاتا ہے, اور وہاں پہ اس کے پائے جانے کا مقصد پریزرویشن ایفیکٹ ہوتا ہے کہ ان چیزوں کو, ان پھلوں کو محفوظ کرتا ہے. یہ بطور اینٹی مائکروبیل ایجنٹس جو ہے یہ مختلف پروڈکٹس کی تیاری کے اندر اس کو استعمال کیا جاتا ہے. بینزوئک ایسڈ ریٹارڈ دی گروتھ آف مائکرو آرگنزم ان دا ڈفرینٹ فوڈ پروڈکٹس. بینزوئک ایسڈس جو ہے وہ مارجرین, سویا ساس, جیمز کی تیاری کے دوران بھی اس کو بطور پریزرویٹو کے طور پہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے. اس کا ایک سالٹ ہے سوڈیم بینزوئٹ جو کہ سب سے زیادہ یوز ہونے والا پریزرویٹو ہے. تو بینزوئک ایسڈ ہم موسٹلی کوکڈ فوڈ کے اندر اس کو استعمال کرتے ہیں. نیکسٹ ہے جی ہمارا اینٹی آکسیڈنٹس. اینٹی آکسیڈنٹس آر دوز کیمیکل سبسٹانسز وچ ریٹارڈ دا آکسیڈیشن پروسیس ان فوڈ, اور اس کے نتیجے میں ہماری خوراک کی جو شیلف لائف ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. تو فروٹ ڈرنکس کے اندر بھی اینٹی آکسیڈنٹس کا استعمال کیا جاتا ہے. کچھ ایک ایسے ڈرنکس ہیں جن کے اندر نیچرلی اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں. مثال کے طور پہ وائٹامن سی جو کہ ڈرنکس کی تیاری میں بہت زیادہ یوز ہوتا ہے, یہ اس کو اسکاربک ایسڈز بھی کہتے ہیں. یہ جوس کی نیوٹریشنل ویلیو کو بھی انکریز کرتا ہے, اینڈ اٹ از یوز ٹو ریٹارڈ دا آکسیڈیشن پروسیس ان جوس. تو وائٹامن سی جو ہے وہ اورنج جوس کے اندر ہم اس کو بطور نیوٹریشنل ایجنٹ اور بطور اینٹی آکسیڈنٹ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. تو اینٹی آکسیڈنٹس کے بعد ہمارا آتا ہے بفرس. بفر آر آلسو important class of the additives. Buffers are chemicals which are added into the food and it resists the change in pH. بفر سے مراد ایسے اجزاء جو کہ کسی بھی فوڈ میں شامل کیے جاتے ہیں اور یہ اجزاء خوراک کی پی ایچ کو چینج ہونے میں ریزسٹنس پیدا کرتے ہیں, اور یا پھر پی ایچ چینج ہو رہی ہے تو اس کی چینج ہونے میں تبدیلی کو جو ہے وہ روک دیتے ہیں. بفرز جو ہیں یہ بطور ایڈیٹیوز ان کو استعمال کیا جاتا ہے, اور مشروبات کی تیاری میں بھی کافی زیادہ ان کو استعمال کیا جاتا ہے. تو سوڈیم سائٹریٹ از دا کامن ایگزامپل آف بفر which is used
ایز اے پرزرویٹو. شکریہ.